बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला फ़ातिमता व अबीहा व बालिहा व बनीहा व सिर्रिल मुस्तौदिफ़ फ़ीहा बिअदद मा अहात बिही इल्मुक। आते हैं हम अपनी आयत की तरफ। सूरह हश्र में भी हम पढ़ते हैं, सूरह हश्र की आयत नंबर 7 में भी हम पढ़ते हैं वमा अताकुमुर रसूल फखुज़ू वमा नहाकुम अनु फंतहू। जो रसूल दे उसको ले लो और जिस चीज से रसूल मना करे उससे दूर हट जाओ। तो जो चीज, जो लिमिट यहाँ पर हमें समझ में नहीं आती, हम जाएंगे अहादीस की तरफ और अहादीस हमें क्या बताती है कि वजह की लिमिट क्या है। अब हम आते हैं, क्योंकि हमें कुरान भी करना है इसलिए हम अभी आगे आते हैं। वुजू फख्सिलू, वाजिब है तुम्हारे ऊपर कि तुम धो अपने चेहरे को, और चेहरा नॉर्मली यहाँ से लेकर यहाँ तक होता है। फिर वह ऐदीकुम इलल मराफिक, और फिर ऐदीकुम, ऐदी के जो रूट वर्ड्स होंगे हम कहते हैं ऐदी जो है वो है प्लूरल और इसका सिंगुलर हो जाएगा यद। यद एक हाथ, ऐदीकुम प्लूरल हो जाएगा। तो धो अपने हाथ को। नॉर्मली जो यद, जिसकी हम कहते हैं कि यद की लिमिट कितनी होती है, वो उंगलियों से लेकर कोहनी तक जो चीज होती है वो ऐदी तक आती है। तो वाजिब है धोना हाथों को भी। अभी कहाँ तक धोना, कैसे धोना, यहाँ इस चीज में हम आते हैं। इलल मराफिक, मराफिक के जो रूट वर्ड्स हैं वो है रफका, और रफका का मतलब 2-3 इसके मीनिंग्स हैं, लेकिन इसमें से मैं थोड़ी सी मीनिंग बताऊंगी कि मरफका एक मतलब होता है रफका सॉरी इसके रूट वर्ड्स होते हैं रफका, और रफका का मतलब होता है कि नरम, मुलायम और बहुत इजी और सहूलत वाला। अच्छा, यहाँ मराफिक क्यों कहा गया है? एक इसलिए कहा गया है कि बहुत ये एक ऐसी चीज है, हाथ का वो ज्वाइंट हिस्सा जिसकी वजह से बहुत हम इजीली काम कर सकते हैं, यानी सहूलत के साथ काम कर सकते हैं। और दूसरा रफा का मतलब होता है साथी, साथ रहना। तो आप देखो कि जब हम चलते हैं ना तो हमारे बाजू जो होते हैं वो हमारे साथ साथ चलते हैं, इसलिए कहते हैं रफाका, साथ रहने वाला, या बहुत इजी आसान तरीके से। दोनों मीनिंग ले सकते हैं, और भी मीनिंग होगी, लेकिन जो हमारे काम की है वो अभी ये है। अच्छा, यहाँ एक लफ्ज इस्तेमाल हुआ है इलल मराफिक, यहाँ एक लफ्ज इस्तेमाल हुआ है इला। अब हमारे जो अहले तशय्यो भाई हैं या जो अहले तसन्नो भाई हैं, जो हमारे अहले सुन्नी भाई हैं, अहले शिया भाई हैं, उनमें थोड़ा सा इख्तिलाफ हो गया है वजू में। आप लोगों ने नोट किया होगा कि थोड़ा वजू में इख्तिलाफ होता है ना। कुछ लोग यूं करके यहाँ तक धोते हैं और कुछ लोग यूं करके यहाँ तक धोते हैं। अब यहाँ जो इला लफ्ज है ना, इसके समझने में थोड़ा सा फर्क पड़ गया। जिसने जैसा समझा उसने वो मीनिंग ले ली, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो गलत है और हम ठीक है, या हम गलत हैं वो ठीक है। नहीं, जिसने जो मीनिंग ली ना, जिसको जैसे समझ में आया उसने वो मीनिंग ले ली। अहले तसन्नु भाई ने इला की मीनिंग ली इंतहाइल गाया, यानी तक, जैसे हम उर्दू में कहते हैं फला जगह तक की मीनिंग ले ली है। लेकिन अहले तशय्यो भाइयों ने इला की मीनिंग, क्योंकि इला अभी इंशाल्लाह हमारा प्रोग्राम चलेगा जिसमें हम ग्रामर में भी करेंगे, तो इला मिन इलाफी ये जो होते हैं इनको कहते हैं प्रीपोजिशन। ये होते हैं हुरूफे जारा, ये छोटे छोटे वर्ड्स होते हैं जो ज्वाइंट करने के लिए इस्तेमाल होते हैं ना, लफ्जों को मिलाने के लिए इस्तेमाल होते हैं। इनके बगैर तो लफ्जों को हम मिला नहीं सकते हैं। तो इला की बहुत ज्यादा मीनिंग होती है, बहुत तकरीबन काफी मीनिंग्स में वो इस्तेमाल होता है। इला फला जगह तक है। इला की मीनिंग है कि आखिरी हिस्सा जहां से किसी काम को स्टार्ट किया जाए। अब ये दो मीनिंग जो मैंने अभी आपको बताई है, तो कुछ ने इसकी मीनिंग ले ली है कि ये काम यहाँ तक करना है, यानी यहाँ से यहाँ तक धोना है, और किसी ने ये मीनिंग ली है कि जो स्टार्ट करने का आखिरी पॉइंट है वो यहाँ से है। तो दोनों ठीक है अपनी अपनी जगह पर, हमें कोई हक नहीं पहुंचता कि हम कहें कि ये ठीक नहीं, वो ठीक नहीं, वो ठीक नहीं, ये ठीक नहीं। चले, फिर आता है फग्सिलू वुजूहकुम, वाजिब है तुम्हारे ऊपर कि तुम धो अपने चेहरों को, वअयदीकुम मिनल मराफिक, और अपने हाथों को कोहनियों तक। वमसहू
برؤوسکم وارجلکم الی الکعبین وامسحوا کا مطلب ہے کہ مسح کرنا. آپ دیکھیں وامسحوا کے روٹ ورڈز ہو جاتے ہیں مسح. اچھا مسح کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ وامسحوا فعل امر ہے، پھر سے آپ کو کہوں گی فعل امر یعنی آرڈر ہے، یعنی واجب ہے یہ کام کرنا، ضروری ہے یہ کام کرنا. وامسحوا اللہ حکم دیتا ہے کہ تم کرو، وامسحوا مس کرو. تو مسح کے جو روٹ ورڈز ہوتے ہیں وہ ہوتا ہے کہ ہاتھ پھیرنا یا ہاتھ کا ملنا، اس کو کہتے ہیں وامسحوا. میری ایک بچی میرے پاس آئی اور اس نے اس کے پاس کوئی ٹرانسلیشن والا قرآن تھا اور اس نے مجھے دکھایا کہ دیکھو اس میں لکھا ہے کہ دھو اپنے سروں کو، لیکن جب ہم عربک میں ترجمہ کرتے ہیں تو میں نے کہا کہ دیکھو اس کی ٹرانسلیشن میں، اس کے ترجمے میں لکھا ہے کہ دھو اپنے سر کو، لیکن اگر ہم اس کے روٹ میننگ میں آتے ہیں نا تو وہ ہو جاتا ہے مسح. کبھی نہیں لکھا کہ دھو. اگر دھو اپنے سروں کو آتا نا تو فاغسلوا رؤوسکم آتا، وامسحوا رؤوسکم نہیں آتا. وامسحوا کے روٹ پر سے مسح، میں نے بھی بتایا کہ مسح کا مطلب ہوتا ہے کہ ہاتھ پھیرنا، اور واجب ہے ہاتھ پھیرو اپنے برؤوسکم اپنے سروں پر، برؤوسکم. راس رؤوس پلورل ہو جائے گا، راس جو ہے وہ سنگولر ہوتا ہے. تو راس کی میننگ ہوتی ہے کہ اوپر، جسے ہم کہتے ہیں نا رئیس، یہ قبیلے کا رئیس ہے، یہ گھر کا رئیس ہے. رئیس کا مطلب ہے نا بڑا، ہیڈ ہے نا. تو یہاں پر رؤوس کا مطلب ہوتا ہے راس. راس جو ہوتا ہے وہ سر کے اوپر والے حصے کو کہتے ہیں راس. یہ والا جو سر کا حصہ ہوتا ہے اس کو کہیں گے راس. لیکن یہ والی جو جگہ ہوتی ہے وہ راس میں نہیں آتی. راس یعنی سب سے بڑا، سب سے اوپر، اس حصے کو کہتے ہیں. اب خداوند عالم کہتے ہیں وَامْسَحُوا بِرُؤُوسِكُمْ، مسح کرو اپنے سروں کو، تو سر کے اس حصے کو. پھر اس کے بعد آتے ہیں وَأَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ. أَرْجُلَكُمْ إِلَى الْكَعْبَيْنِ اہم آتے ہیں. ارجل جو ہے اس کے روٹ ورڈز ہوں گے رجل. رجل یعنی ٹانگ. لیکن جب ہم رجل کہتے ہیں نا تو ٹانگ ہم سوچتے ہیں ہاں ٹانگ، پاؤں. پاؤں جو ہے وہ پوری پوری آ جاتی ہے نا. پاؤں جب ہم کہتے ہیں تو ہمیں کبھی آتا ہے کہ پاؤں جو ہے وہ بہت آگے تک آ جاتے، پوری ٹانگ کو ہم کبھی کبھی پاؤں کہہ دیتے. لیکن یہاں پر خداوند عالم نے لمٹ رکھ دی. کیسے کہا؟ دیکھو تمہیں دھونا تو نہیں ہے نا، تمہیں مسح کرنا ہے. مسح کرو وامسحوا برؤوسکم، اور پھر یہ آتا ہے وارجلکم، تم مسح کرو اپنے پاؤں کا. کہاں تک؟ الی الکعبین. اللہ نے لمٹ رکھ دی ہے. پاؤں جب اسٹارٹ ہوتا ہے تو جب اسٹارٹ ہوتا ہے نا وہاں سے لے کر کعبین تک. اور کعب جو ہے کعبین کے، کعبین یعنی دو، کعبین یعنی دو کی بات آتی ہے. کعب کا مطلب ہوتا ہے، کعب کا مطلب ہوتا ہے ابھار. کسی چیز جو کوئی چیز جو ابھری ہوئی ہوتی ہے اس کو کعب کہتے ہیں. جیسے خانہ کعبہ کہتے ہیں نا. خانہ کعبہ کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ جب پوری زمین پانی ہی پانی تھی تو پانی میں سے سب سے پہلے جو زمین ابھر کے سامنے آئی تھی، یا جس زمین کا پانی خشک ہوا تھا وہ کعب تھا. یا پوری اس دھرتی میں سے جو سب سے پہلے زمین ابھری تھی نا وہ خانہ کعبہ کی زمین تھی، اس لیے کہتے ہیں کعب. کعب یعنی ابھرا ہوا. انشاءاللہ اس آیت کو اور آگے لے کر جائیں گے اور انشاءاللہ اس کو ہم کوشش کریں گے کہ اس کو ہم کمپلیٹ کریں. وصلی اللہ علی محمد وعلی آلہ طیبین الطاہرین.